औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे देखने वाले तमाम व्यूवर्स खैर काफ़ियत से होंगे। तमाम मेरे देखने वाले बहन भाइयों की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। मैं आज की एक ऐसी मुनफरिद और आसान सा वजीफ़ा लाया हूँ जिससे मोहब्बत के थके हुए अफराद मोहब्बत में कामयाबी पाएंगे ज़रूर। इंशाल्लाह जो मोहब्बत में थके हुए अफराद हैं वो कामयाबी हासिल करेंगे। इस मंत्र को पढ़ते ही आपके पास एक परी हाजिर होगी जिसको जल परी कहते हैं और सब्ज़ परी भी कहते हैं। ये परियों की मलका होती है। ये जब हाजिर होगी तो आप इससे जो भी मोहब्बत का काम ले सकते हैं, इसे सेक्स वगैरह जो भी चाहे ना चाहे काम करना चाहें कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये देखने वाली तमाम मेरे बहन भाइयों को ये मेरी वीडियो पसंद आएगी। इसमें सबसे पहले तो आपने एक मेरी बात याद रखनी है कि आपने इसकी इजाज़त और लोहे तासीर लाजमी बनवा लीजिएगा, क्योंकि लोहे तासीर और इजाज़त के बगैर ये काम नहीं होता। अगर आप लोहे तासीर नहीं पहनेंगे या इजाज़त नहीं लेंगे तो हो सकता है कि आपका ये काम ना हो और आपको ये बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा। तो इसीलिए मैं आपको पहले ही गुजारिश कर रहा हूँ कि आपने इस अमल की इजाज़त लाजमी लेनी है। इजाज़त लेने के लिए आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, क्योंकि इजाज़त में और कुछ नहीं होता। इजाज़त में बस ये होता है कि हम आपको इजाज़त दे देते हैं कि आप ये काम कर लें, और फिर उसके बाद ये जो होता है हम उस जो हम थोड़ी सी गैबी इमदाद भी दे देते हैं। हमको गैबी जिन्नात वगैरह भी आपके ताबे कर देते हैं, ताकि कोई भी मुश्किल हो तो वो आपकी मुश्किल को आसान कर दें। तो इजाज़त में और कुछ नहीं होता, बस यही एक काम होता है जिससे आपका काम आसानी से हो जाता है। मैं इस अमल की जितनी भी तारीफ़ करूँ कम है। मैंने अभी 3,000 से ज़्यादा लोगों को ये अमल करके दिया है। उन्होंने मुझसे परी का ट्रांसफ़र लिया है, अमल का ट्रांसफ़र लिया है, तमाम चीज़ों का ट्रांसफ़र लिया, तमाम चीज़ें मुझसे 3,000 से ज़्यादा लोग हैं ऐसे हैं जो मेरे साथ रब्ता किया, मैंने उनको उनका काम करके दिया। तो इसीलिए मैं और 3,000 से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनको मैंने खुद काम करके दिया, और बहुत से मेरे दोस्त हैं जिन्होंने खुद ही काम किया और उन्होंने कामयाबी हासिल की और वो अपनी मोहब्बत में कामयाब हो गए। क्योंकि मोहब्बत का ज़िंदगी में होना लाजमी होता है। अगर आपकी मोहब्बत नहीं है तो आपकी ज़िंदगी बेसुध और बेमकसद है। इसीलिए मोहब्बत का होना लाजमी है। मोहब्बत के लिए जितना भी कुछ किया जाए वो काम होता है, लेकिन मेरे कुछ बहन भाइयों को मोहब्बत में नाकामी है, तो मैं इसी वजह से मैं आज उनके लिए एक अमल लाया हूँ। जो मेरे बहन भाई मोहब्बत से थके हुए हैं या मोहब्बत से परेशान हैं, या उनके उनके जो गर्लफ्रेंड है या बॉयफ्रेंड है जो भी है, वो उनको टाइम नहीं दे रहा, वो उनकी बात नहीं कर रहा, तो मैं इसीलिए आपके लिए एक ऐसा अमल लाया हूँ। याद रहे कि इस अमल को 18 साल से कम उम्र के लोग नहीं कर सकते, 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोग कर सकते हैं। इसीलिए इसके लिए जो काम ज़रूरी होता है वो काम थोड़ा सा नोट फरमा लें। जो मतलब सामान वगैरह होता है वो नोट फरमा लें। आपने सबसे पहले तो इसकी इजाज़त लेनी है। इजाज़त लेने के बाद आपने लोहे तासीर बनवा लेनी है। लोहे तासीर आपने दाएं बाजू पर बांधनी है। वो एक तावीज़ नुमा होती है। लोहे तासीर भी आप हमसे हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके बनवा सकते हैं। इसीलिए ज़रूर नहीं कि आप हमसे ही व्हाट्सएप पर रब्ता करें, आप किसी से भी रब्ता करके बनवा सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आएगी, और अगर किसी भी मेरे बहन भाइयों को किसी जगह पर या कोई बात में मसला हो रहा हो तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें, ताकि हम आपकी रहनुमाई कर सकें। या कोई भी मसला हो रहा हो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें तो हम आपकी रहनुमाई कर सकें। जी हाँ, मैं आज आपको वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, मैं आपको अमल बताता हूँ। आपने सबसे पहले 7 अगरबत्तियाँ ले लेनी है, 7 मोमबत्तियाँ ले लेनी है। आपने एहसास लगा कर बैठ जाना है। और इस अमल की ज़कात और सदक़ात वो बाद में होती है, मैं आपको वो बाद में बताऊँगा। पहले आपको मुकम्मल तरीक़ाकार बता दूँ, आप मेरी वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। बहुत से ऐसे जाहिल लोग हैं जो दूसरों की सुनी सुनाई बात आपको बता देते हैं और आपसे पैसे बटोरने के लिए, झूठ का काम करने के लिए वो करते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऐसा काम नहीं करता। आप मेरी ये वीडियो पूरी देखिएगा,
تاکہ میں آپ کو تمام چیزیں تفصیل سے سمجھا دوں. تو اسی لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ نے یہ سامان نوٹ کر لینا. آپ نے سب سے پہلے SR لگا لینا ہے. SR لگانے کے لیے آپ نے ایک نئی چھری لینی ہے. وہ لینا ہے. اس پر چاروں کل 4 مرتبہ آیات الکرسی 7 مرتبہ ابل آخر درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھ کر اس چاقو پر دام کر کے SR لگا کر بیٹھ جائیں. اس کے بعد آپ نے ایسا لگا کر آپ نے بیٹھ جانا ہے. اس کے بعد آپ نے ایک 7 عدد پھول لینے ہیں ٹہنیوں سمیت، جن کی ٹہنیاں اور کانٹے وغیرہ لگے ہوں. آپ نے وہ 7 پھول لینے ہیں. ان کے 7 پھول لینے کے بعد آپ نے 7 پھول لے لیے. اس کے بعد آپ نے 1 کلو چینی لینی ہے. 1 کلو آپ سامان نوٹ کرتے جائیں. 7 عدد پھول ٹہنیوں سمیت، اور آپ نے جو ہے 7 عدد اگربتی 7 عدد موم بتی جلا کے بیٹھ جانا ہے. اس کے بعد آپ نے 1 کلو چینی رکھنی ہے، 1 کلو بڑا گوشت رکھنا ہے، اور 1 مشک کعبہ کا عطر رکھنا ہے. آپ نے یہ اشیاء رکھ دی. پھر آپ نے یہ منتر پڑھنا ہے 741 مرتبہ. آپ نے یہ منتر پڑھنا ہے. یار آت رتنی چٹ چٹنی، یار آت رتنی چٹ چٹنی، جا میرے محبوب تو دل وچ میرا پیار ودا، میرا پیار نہ ودے انہوں ڈس ڈس کے مار کے آ. آپ نے یہ منتر پڑھنا ہے 741 مرتبہ. آپ کو یہ جب رات کو کسی بھی وقت، دن کو کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں. آپ نے یہ منتر 741 مرتبہ پڑھنا ہے. آپ کا جب عادات پورے ہو جائیں گے تو آپ کے پاس پری حاضر ہوگی اور آپ کو سلام علیہ گی. تو پھر آپ نے اس کا سلام لینا ہے. تو پھر اس کے بعد آپ نے ایک کام کرنا ہے. یہ آپ کو اپنی 3 شرائط بتائے گی. آپ نے ان کی شرائط سن لینی ہے اور پھر کہنا ہے کہ جی ہاں میں آپ کی یہ شرائط مان لوں گا. آپ کو سب سے پہلے تو یہ کہے گی کہ آپ نے بڑا گوشت نہیں کھانا. پہلی شرط اس کی یہ ہوتی ہے. اس کے بعد اس کی دوسری شرط یہ ہوتی ہے کہ یہ اپنا کہے گی کہ اپنی بیوی کے ساتھ کبھی سیکس نہیں کرو گے. تو پھر اس کے بعد یہ کہے گی کہ آپ کبھی بھی، اس کی تیسری اور آخری شرط ہوگی کہ آپ کبھی بھی کٹی چیز کا استعمال نہ کیجیے. اسی لیے میں آپ کو بتا ضرور کہ یہ آپ کو کہے گی، لیکن آپ نے اس وقت آپ نے ہاں کہہ دینا ہے، لیکن آپ نے کبھی بھی اس کی شرائط کو نہیں ماننا. تو پھر آپ نے اس کے لیے، تو پھر جب یہ آپ کو اپنی شرائط ذرا کچھ بتا دے گی تو آپ نے اسے آخر میں نشانی لینی ہے. یہ آپ کو نشانی کے طور پر ایک انگوٹھی دے گی، اور اس انگوٹھی میں وہ قید ہوگی. جب آپ اس کو بلانا چاہیں گے تو آپ اپنے دونوں ہاتھوں پر 7 مرتبہ اول آخر درود ابراہیم پڑھ کر، اور درمیان میں یہ منتر پڑھ کے آپ نے اس کو پھر بلا لینا ہے. تو یہ آپ کے پاس ضرور حاضر ہوگی اور آپ کا کام بھی کرے گی. تو اس کے بعد جب آپ کو پری کی حاضری ہو جائے تو پھر آپ نے ایک کام کرنا ہے کہ آپ نے 1.25 کلو بڑا گوشت لینا ہے، اور 10 پاؤ ہاں جی 10 پاؤ آپ نے جو ہے کہ یہ لینا ہے اپنا چاول، کچے چاول جو ہوتے ہیں وہ لینا 10 پاؤ، اور 1.25 کلو بڑا گوشت لینا ہے. آپ نے کسی قبرستان میں، عیسائیوں کے قبرستان میں چلے جانا ہے، اور آپ نے وہاں پر یہ گوشت اور چاول ڈال دینے ہیں. یاد رہے کہ یہ ایسی جگہ، پکی جگہ پر رکھنے ہیں، کسی کچی جگہ پر نہیں رکھنے، تاکہ اس کو کوئی بھی آ کے، جنات وغیرہ کوئی بھی آ کے اس کو استعمال کر سکے. میں آپ کو آخر میں بتاتا چلوں کہ میں نے اس عمل کی ایک انگوٹھی بھی تیار کی ہوئی ہے. اس عمل کی انگوٹھی بھی تیار کی ہوئی ہے. اگر کسی بھی میرے بھائی یا بہن کو اس انگوٹھی کی ضرورت ہے تو آپ ہمارے دیے گئے WhatsApp نمبر پر رابطہ کریں، تاکہ ہم اس کو وہ انگوٹھی دے سکیں. میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ تمام احباب کو ضرور پسند آئی ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ کو کوئی اور مسئلہ ہے تو آپ ہمارے دیے گئی ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے آپ ہمیں مسئلہ بتا سکتے ہیں، تاکہ ہم آپ کی رہنمائی کر سکیں. میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو دیکھنے والے تمام ویورز کو پسند آئی ہوگی. آپ تمام ہمیں دوستوں میں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دوست بھائی